Bismillahirrahmanirrahim. Kolanchi pesh बहुत साथी साथियाना ये बांध के मात बहाराना और बलुस्तान शरीफ पार्टी गयो संगत दोस्त अजीज चौक खुदागाना रामेश्वर का कहना था उती ऐसे झारखंड हाँ चूंकि बलुस्तान है सराज जबर जुल्म के ससा किदराज तबिंदा था बिगड़ तक मच्चे बिया के बलुच को मा पासुदिया नान नवारता एमना जुआ नौपता हमें जालिम व जुल्मानी कहारो ना अपने रोजगार पादा गए ना तो ये वाले किले ना तो ये रोजगार किले ना ये तो जिंदगी बुआ किले हर ने बुआ विचार के तो पापा रोज को मत तारीफ रोजनाई तंगी तक का पापा रोज ऐसे और बलूचिस्तान पार्टी में सारुक सदा से मेंगले बच आएगी बराजत वही जो संगताना तो कसे एफआईआर कोता एक बे सबबे नाजायज आके मर्दों के जतेगा आकोशन के मैं जतेगा बस तो कुछ ना तो नहीं दे गई आ मर्द मानने के मन कोता हो जा कुछ ना तो नहीं पर चके तई जुल्म चुद राजी अंचु ज्यादा कि तो बलूचिस्तान हर नहीं मगा हर नहीं बलूचिस्तान तो तंग करने गए बलूचिस्तान माशी तो तबाह कोता बलूचिस्तान तो तबाह कोता बलूच तारीख तबाह कोता आया बलूच बिकच्छी आगुशी में तय होगी तो नए बलूच चची पीढ़ी की तो ये बीवाईसी में बांडू गुहार महारंग को संगठन तो गिरफ्तार कर भाग्य सब हुआ पच्चे क्या ये जुर्म की वजह में गार बेगुआ मरतमा गार बेगुआ रे प्यार दिया अगर आ गुनहगार हैं तो सजाए भी थे बड़े तो उसके ना तो पति का पजाने गए मंगा बाजू के में बाण गुआर शत्रु में ब्रास घर में बड़े जुल्म थी चुप बाजी की जुल्म से तो दबे रहे एक बार्डर बलोच को में रेस्क्यू रूजिया की अहम तो बंद होता भले वहां वाघा बॉर्डर आइए शायद को पंजाब में लतेगा उधर कैसे दुनिया मस्तन दुश्मन पंजाब के इंडिया है बड़े तो आइए पशोक पछताइए पच के आइए जराइज मार्च पंजाबी तो आइए बंद न करे ईरान तो दूसरे मुल्क की मनी मुसलमान रहे मुल्क के मनी ब्रादर मुल्क की भले पच के एदे आइए वापसी को बलोच को माए बलोच नस्ल आए तो ये तंग करने के एदा कैसे मनी सिक्योरिटी मसले हैं वजह हुई थी सिक्योरिटी मसले सिक्योरिटी होता है पर उधर तो थी तर मोरे ना पच के उधर पंजाब है रोजगार है मसले तो तरह उधर थी सर जाल चम बंधन थे तो हर ने वो वर्ष तंग करने गए भले के थे रोज बलोच बच ते सर वबा जान इंशाल्लाह उमा ए में बेगुआ मर्दवानी हाइया लोटे मा और मैं बेगुआ मातबार बंकुआ शाही अल्फाज मुजम्मत मकने और मेहरबानी के शुमा सरपदे मर्चिगी में रवा के मकसद हमेशा के बलूचे तीर सोप्तगी लाशानी दौड़ दिया और बलूचे गारो बिगवा कनक और बीवाईसी मेंबरानी गारो बिगवा कनक और बीएनपी कायद अख्तर मेंगल और आ ये साथी यानी जाली मुकदमा और शाहजेब बलूचिस्तान जीशान जहीर के आवती पेते दरगेज के वास्ता 10 साल यक बलाई पंदी बुरीत और आइए पेते आजू आइए नसीबा नबी बल्कि आइए तीर सोप्तगी लाश आइए दस्त कपीते आइया दियगबीत और मर्चिगे दौर अगम्मा जीशान गप्पा जनेंगे और हमारा लाजम हयात दीमा कहते हैं हयात बलूच और शहीद बालाच मोलबख्श हम दीमा कहते हैं कि आ बेगुनाह शहीद कनक भी तो आया टेक एनकाउंटर नामादन तो दौड़ दन मेहनतवार बलूच बहादुर नतुर से साफी मदरुस्ता पेश शुबे मेहनत गिरा के नगेगी जाओ हालतों का और खासकर तुरसु भीमे माहौल तो का मादिस्ते के रोहद शुमा प्रांट लाइन आए और कुर्बानी के भी किश्तर शुमा कुर्बानी दिए गए और माँ दिले जोहला किए गुमा शुमे मेहनत गिरा और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी नजरियाती दोस्त वाजहा बीवाईसी और बीएनपी बहादुर में चौक में गुहार के मर्ची मौजूद हैं यकीनन अगर मम
ای گپا بگوشا غلط نبان کے ہی دور تو کا اگر یہ جہد تہا یک بہترین اور مضبوط ترین یک رول ہمیں گہاروں میں چکانی موسم چونکہ سک گھر میں منا احساس واسطے بعض شمیر ٹائم ما زورک نہ لوٹا مختصر ما کمو گپ جنا گپ میں شنگ کے بچہ مرچی ما نہیں کہ مرچی پریس کلبہ ادا احتجاج کرنے گئے یا تربت پریس کلب دیما احتجاج ہو گئے بلکہ ٹوٹلی بلوچستان ہے تو کا یہ احتجاج ہو گا ہوں یہ احتجاج بلائے راجیں یک قصے لاشانی کفق مسک شدہ لاشانی دور دیا گار و بیگوا کنک سیاسی ورنہاں بے دردی گما کشک اس انو کی تاریخی نہیں اور نہ کہ انو ماں بلوچ یہ مسئلہ دچار ہے بلکہ ماہ ہم گشیں کہ یہ حکومت بازی میں سنگت گشاں کہ 47 حکومت ہے نا ماں 47 نوشہ مشی ڈیتھ اسکوار حکومت ہے یہ حکومت بالکل ڈیتھ اسکوار حکومت ہے وہ ہنو نا تھاما روچا کہ یہ ملک جوڑ گتا ہاں سیاسی اور جمہوری قوتانی دستاچی درد کا اے ملکا وتی خالق کہ یہ ملک کی تخلیق کتا محمد علی جنہ کوشاورے لیاقت علی کوشاورے چاہیا چی پد ہمینچو سیاسی مارڈر بوگا ہاں ہمینچو سیاسی قتل بوگا ہاں ای بالکل غیر سیاسی قوتانی منظمی دستے ذریعہ بوگا ہاں ای نوکی گپنا ہاں کہ مرچی بوگا ہاں ہو بلوچ گوما خاص کر بالخصوص اور پیپلز پارٹی مرچی حکومت چری واسطہ میں ضرورت محسوس کرنا کہ پیپلز پارٹی ہم تاریخہ بروا میں بٹھو ہوں تاریخہ بروا بعض مردوشی وجہ بٹھو ڈیموکریٹک ہی ہوتا بٹھو جمہوری پسندی ہوتا پیپلز پارٹی وہ طرح جمہوریت بلائیں چمپیاں نہیں بلائیں حالم بردار ہی گوشی نا پیپلز پارٹی بٹھو ہمیں نرسری پیداوارے بٹھو خالق ایوب خان ہے ایوب خان کیا بتا آئی بٹھو کہ ہاں برائے راست ہم تو انٹرنیشنل میڈیا دے میں چکا مشارمیوں محسوس نکتا ایوب ڈیڈی گشتے ایوب ڈیڈیا مشہور بتا بٹھو تاریخ بالکل خوبصورت نہیں ہاں البتہ سکے ایارین سکے چھالا کے انسانی بتا اور وحدہ وہ تی چھالا کیے وجہ چی وہ ترہ یہ پروپیکنڈا مشینری انچو تیز بتا کیا یہ ترہ ڈیموکریٹک شوق ہوتا مسئلہ روٹی کپڑا اور مکان روٹی نہ داتا نہ کپڑا داتا نہ مکان داتی گی بلکہ مسک شدہ لاش داتا بے روزگاری داتا تنگ دستی داتا بمباریو بمبے داتا بلوچستان ہے تو کا ہول میں سے 1% سردار عطاؤلہ کانے بچ اسد میگل بتا آ قاتل آ ذمہ دار بٹھو بتا اور پیپلز پارٹی دورہ بتا اور بلوچستان ہے سرمگے کوہان ہاؤدہ ہاپ کے زہر ماں کنے بتگان ہاں بٹھو دورے حکومتہ بتا پدا کائے مسخ شدہ لاشا مسخ شدہ لاش کے دور دیا بتگامی تربت گوائن غلام محمد بلوچ ایک لالا منیر ایک شیر محمد بلوچ ایک کہ مسخ شدہ لاش مرگا پاکے دور دیا گتا اے دوراؤ پیپلز پارٹی غیر جمہوری حکومتا اور بلوچ دشمن حکومتا پیپلز پارٹی قطعی دعویٰ مکد
हाँ एक उर्दू कहावती हस्ती भेड़िया भेड़ की काल पहन कर आता है, इसका मतलब ये नहीं शरीफ बन गया है, बल्कि शिकार आसानी से करना चाहता है। और वहदत जमहूरियत पोस्ता कहते हैं, अवाम दूसरे पोस्ता कहते हैं, भले ये किरदार है विचार और ये किरदार और वहदा अवाम दुश्मन मुतक और ये किरदार और वहदा बलोच दुश्मन मुता और ये किरदार और वहदा डेमोक्रेटिक दुश्मन मुता जमहूरियत दुश्मन मुता हल्लू को जी पीपल्स पार्टी जमहूरियत दूसरी आया हल्लू ये वरना है कि मैं अगुहार को शुगर तीर सोप्ता के लाश तीर सोप्ते की लाश क्या दौड़ दिया हमें डेथ स्क्वाड दौड़ दिया गए। पीपल्स पार्टी एक्चुअली डेथ स्क्वाड है, नुमाइंदा पार्टी। ये सूरत हाल है। सरदार अताउल्लाह खान है बच्चे और ये नुमा से गए हो उधर मखलूकात है पायार कनक बच्ची है पायार मयार चीन मयार सिंह के डॉक्टर महारंग बलोच ये संगतानी हिमायत हजरत का और ये मस्तर जोर सिंह के बलोच जोहदा सपोर्ट कर गए और ये मस्तर जोर सिंह के बलोच बेगवा नौजवानानी हक के वास्ते गब्जर गाए और बलोच हकू के वास्ते गब्जर गाए। सरदार अताउल्लाह खान ने बच अख्तर मैंगल हो ये चौक नुमा सगान और ये सियासी कारकुनान हमें बुनियाद पायर करक बुआ गाए और माशा कंडम कना हो वाजे गुशान के बलूचिस्तान नेशनल पार्टी एक कारकुन ना पेशा तुर्सतगन ना पेशा पीपल्स पार्टी दिमा सरेंडर कुतगी और न का और न के गैर जमहूरी कुवतानी दिमा बीएनपी सरेंडर कन और न के कसी तवक्का बिदारी। मेहरबानी घर में बच्चों ज्यादा छोटे खराब करने लग उठे मेहरबानी। सलाम दरूद मनी बोली राज मुदाम सलामत बातें दाइम बलूच बातें माँ मिन्नत गिरी बीएनपीए के आए हमारा इज्जत बख्शेता और वहदा बीवाईसी तवार जोड़ बुतगा और वड़ी गामगी जमे अमरदारियश कोता और माँ अफसूजियाँ माँ पार्टियाँ छी के बीवाईसी राशोन बंदी जहाँ बंदी का भले यक के हम ए रवां का ए तवारा हवार नबीत भले बीएमपी हर वहदा में गुमा उश्ताता में अमरदारिये कोता लक मिन्नत आया नहीं इशिया ची पद बीवाईसी राशोन के पेरगी रोचा हाइनी 3 एमपीओ खत्म कनकबूत गोड़ामी रियासता दिस महरंगे चम्माना तोर सस्ता लुंटानी सरा अमा बेचकन देता के चेदो पेसर भुतगा हमा रो भाई गामानी तोका हमा जोर मानता के ईशान चिपेश भुतगा आया दिस हमें निजोरी शाजी के वती 12 शर्रिया जोरत नका चला गरिया भले आ तमर्दा तो जोरा वरा तो बेचकंदी हमार हिसाब आए था रंगे चु नूरानियत तो गोशे के परिश्ताई मा जमीन ना हेर कपता ए अमी तोरसा हे रियासत दिलायक तोरसी पैदा को आइया पदा दहशत गर्दी इल्जामा पदा बंदी जहां बंदी को था डॉक्टर महरंग गोती संगता बंदी को होशाजी बीबग और बीबुए पेत इब गार बेगवा को था अंगा तकस नजाशाना को जा कनकबूत भले ये रियासत वती निजूरियां पेश दारगाई ये रियासत ये गप्पा हंगा सरपद नहीं बलूच पा बरग बलूच पा कुशग बलूच पा बंद कनक हफ्ता 2 साल तो गार कोत न कोता और ना तो गार कोते कने बीवाई से जोहद न तो दाश्त कोता ना तो बीवाई से जोहदा दाश्त कोत कने अगर बीवाई से यक संगति जिंदगी आगा मेली फीमेली हाथे खिलाफा तवार चेस कोता आते खिलाफा तवार चेस कन इशिया बलूचे चैलेंज समझे शर या बलूचे दिलीरी समझे शर भले पोश्ता माना किंजी मेरा शूनाना तो बंदी कोता मैं आयाला तो बंदी कोत नकने मेरा शूनानी रंगाची मेरा शूनानी बेचकंदाची तो जान के बलूच बादर रे कोमी मा सक गमी बुतगी मा बीवाई से संगत पोश्ता बुतगी ए वास्ता के मा नजानता मेरा शून कोजाम हिसाब आया दरकाया बारी कोजाम दा बाबा मा यानी गिंदगाबाद बारी चम्मा सीग बा बारी चेडोला बा वादे के मावती राशून दिस्तगा मैं सर पशानी चेसबुता
که انگا ہما جاگہ ہما حساب وطرہ برجم داشتہ میں BYCA سنگتوں میں بلوچ راجہ ای شہیدانی چوکا تو بندی کو تگاں ای شہیدانی گوارن تو بندی کو تگاں ای تئی کرا نتور ستگاں ای تئی کرا نتور سن او اب من امید کنا چاوتی بلوچ راجہ کہ نو لوگ نندگا بس کنے مرچی شمے زالبول مزیندانہ بندی گا ای ریاستہ شمے غیرت چکا سے تا آئیے تھوڑ سمی بوتا کے موادی شمے زالبولا بندی کنا شما آپے تا آس رو کنے سے ماں چیزیں روچا آئیے شمارا چکا سے بلے ما شما خاموش تھی بس ندارہ کود نو ایوارڈ مبیت بائدئی ہر لوگا انچو کے BNP درتا ہر لوگا ہر بلوچ در بیت کوئٹہ تانائی دپا درنا بدنت بنندیت انچو کے آئیے گوار نادی اپیل کنگایا کہ مابو کرتالی کے جنی عمودہ نندی تانائی دپا سرجمی بلوچستان بلوچاں کو دس بندی کنی کہ اب یہاں آوار بباں بائدیں کہ ما ہوار ببی مرچی ڈاکٹری زی ادھر بو کرتالا نشتگاں ہاپ کے ہاپی نورگایا پرچا کے آنی سرا زورا کی روچ پروچ گھیش بوانی او گپ کے زیشانے مایار ہمیشہ کے زیشان ہوتی پیتش ہوا زدارت پدا ہائیارا ہمیں الزام جنک بود کیا زرابے کمانڈری پرچا کے آئی ہوتی پیت توار جات آگا کمانڈری بودتی ہائیت گراؤنڈا پوٹبالی نکوت آ کمانڈری بودتی ہائیت تئی اسکول و کالجانی تو کا حلم حاصل نکوت او تئی میتگا نتر ریت ای راستی کہ بلوچ غلام و بزگی راجی تو زورا ورے تو تی زورا جنے بلے نو بلوچ سرپدین نو بلوچ رد نکپیت نو بلوچ یجاگا بیت ہم توار بیت ہم گام بیت پاوتی گوارا پاوتی براتا سلامت باتیں بلوچ باتیں بلوچستان نیشنل پارٹی ہے سیاسی سنگتان منی کیچے عارفین مخلوق منی مات گواران مرچی اے پراشوب دورہ کہ کسارا گپ جنگے سر اجازت نے مرچی اے دورہ کہ تو گپ جتے تو برگ بے مرچی اے دورہ کہ تو ابر کتے تو کشک بے اے دورہ سیاسی سرگرمی کنک اے دورہ سیاسی تحریکانی چلائنک اے دورہ سیاسی احتجاج و مظاہرہ کنک یک انتہائی مشکلیں کار رجیمہ جوڑ کتا بلے شک لک کافرین بلوچ راہ جا رہا لک کافرین بلوچستان نیشنل موومنٹ نیشنل پارٹی ہے سنگتانا لک کافرین BYCA سنگتانا کہ مرچی ہم اشانی دیما اوشتا تگنت مرچی ہم ایک صورت بہا بوگا تیار نیا مرچی ایک صورت اے مخلوق وطی تحریکہ نہ یرد دے گا تیار نہیں اور ہمیں گپ ریاست تے واسطہ یک مرگے آئیے تابوت تا یک کیلے اور ہمیں ڈولائشی تابوت ہم آہستہ آہستہ بند کرنا نہیں دے سیاسی ورکر ادھر ریاست تارا یک تابوت تا بند کرنا گا اور اسی ارما بلوچانی دریا بیر بلوچا درن مکے ننتا گیچ وقتا درمیت منی واجہان گوشی شیرہ سوت کا پتکانا افقا پنیرہ افقا ادھا کچھ طرح دیگا واجہ یا من نگا یا واجہ کی طرح بن جاتا تو کچھ نا من اتا اللہ بچہ منیر بچہ آسد آؤ گورگینا جاتا یعنی شرم طرح بیت یک مردوی طرح کچھ اگر من طرح جاتا تو کچھ اینا من تو جاتا افسوس بھی تے وڑے نرکتانی سرا مرچی بلوچستان ہے یہ مات گوار تو جیلانی تا بندیانی تا داشتگا مارن بلوچ گوتی سنگتان اسی علاوہ دو سے دیگر جنے آدم مرتگن کی آہانی تننگری ماجبی نامی ہے جنے کے بنی خیالہ مرتگتا آہانی تننگری ہچن آن والے نے وجہ بلوچ غیرت تا وجہ بلوچ عزت تا وجہ بلوچ ننگا اور اشانی طرح جست بھی تو بزان کی اشانی طرح جست بھی اگر مرچی بلوچ کمزور ہے باندار روچے کے پادت اچھن جاگے یا طرح کل کن کے کستی نشانہ مدنت یہ حکومت شرم بیت سیاسی جنگر ہے سیاسی وڑا بکن سیاسی جنگر دو گے تو کچھ فلانی کمانڈر ہے بودتا فلانی کمانڈر ہے فلانی حکومت تعلق ہے ارے بابا ہر کسی ثبوت چین یک پسے دوزیے کیسے واسطہ تو ثبوت لوٹے
एक मर्दमे जमीन दिगरे कब्जा करता ही वास्ते तो सबूत लोटे इना तो मनी वसरा गद्दारी है मुकदमा करने गए इना मनी मर्दमा में जेला नहीं था तोड़ गए गए और कुछ है कि फिलानी कमांडर है फिलानी फिलानी है फिलानी फिलानी है ताल्लुकदार है शर्म बेहतरा ये शुमा भुट्टो है इबादत शुमा दुआ के हस्ते हमें बड़े जालिम हमें बड़े कातिल हमें बड़े रेजर है जो कि मन चमन सारी मने संगत नसीर जाना कुछ कि ये पीपल्स पार्टी है तारीख हमें बड़ी तारीख है इसलिए मुदाम बलोचानी सरा जुल्म को था इसलिए हर दौरा बलोच नटवार तगा इसलिए हर दौरा बलोच जेलानी ताबूत तगा इसलिए हर दौरा बलोच जिंदानी बूत तगा भले मर्ची बलोचन जो पक्का है न जेला तुरसी न जिंदाना तुरसी न मरगा तुरसी बकौल गुलखान है पदा हम पदा जेल अंत जमजीर पदा मा हथकड़ा गो तू बको तीर पदा माती वतन बिजार लोटी चबच्चान तंगहेन वो दुत्त का हीर मर्चे ए तंगें बच ए हीरें दुत्तुक की पादत करा ओश बिकन मर्चे दुआए नसीरा ने अलदे मर्चे डोले नालायकिन हमारे सर्टिफिकेट देगी फिलानी एजेंट है फिलानी के हस्ते कमांडर ये सर्टिफिकेट देगा वती बंद बिकन ये सर्टिफिकेट देगा बंद न करने तो गोटा लोप होगा रहमान रहीम मदादार हैं एहवालकार मशमेबाज मिन्नतवार हैं कि शुमा में ये एहतजाजी मुजाहरात के गए वो बाहर करता शुमा बाज मिन्नत हैं घर में मालूम था कि गप बिजनम भले घर में चो बाज हैं कि मजीद इधर उस तक नबी फमिश मुझे गप सख्त इंतहाई मुख्तसर की यक चीजें कि मायदा गुजरे कि ये रियासत है तो का ना कानून ना आहीन ना दगे इंसानी बंदिशियस ना इखलाकियत इदा इच्छी ये उड़ी चीजें नहीं कि यक इंसानी बिगुशी के मना इदा जिंदगी हक कसते इदा इंसानाना जिंदगी हिच किस्म हक नहीं और इंसानाना हर मुसीबती बिकपी आ शेल्टर वासन नजाना में कुजाब हुआ मुल्क का यक आईनी भी ये भी सरजमीन आईने इशत एक सरजमीन सर आईने पार्लियामेंटी भी पार्लियामेंटी चेक करने इदारा ही वहाँ इदारा इशे करने मैं मुल्क कस्ते से अले पेसर जिंदगी यक्के अल्लाह ताला वती राम करमे के मुल्क की दाश्ता अमा ये मेहरबानी ये मुल्क बच्चे था दूनी वजह में आर्मी है ये फौज है बरकतें के दौर से मुल्क की दाश्ता अगर खुदा का बांधा फौज आ रहा मसले बीबी तो ये मुल्क का सुजानदारों के भी के नबी और सीमी वजह अमरीका ये सही मर्द कंपोनेंट दर का ये रियासत तो का दिगे हिंची ने अमीशानी सराय मुल्क इंसार का ना इसे मुआशी सिस्टम में ना तालीमी सिस्टम में हस्ते ना आपको इंसाफ हस्ते ना अदलिया हस्ते मुल्क के तो का अदालत मसले चीज ना इधर अदालत हमने से चार बंदूची बलूची एग्जीक्यूटिव कमेटी डॉक्टर मारंग और ये 10 बार मर्दमाना गिरफ्तार को तो चिए वास्ता एचनेशन खिलाफ केसीबी वजह दहशतगर्द पता हमेशा आवारिया सरदार अख्तर जाने वारंटी कसते तो वजह शनि पर्चा हिमायत करे तो पर्चे शनि हिमायत करे के डॉक्टर मारंग करे लबिका अरे डॉक्टर मारंग थारी गुड था डॉक्टर मारंग को जहां अदालत दहशतगर्द डिक्लेयर को था के आइए 12 गप में भी बलूचानी गुहार बलूचानी इज्जती अर्थ बलूचा का हाँ पे असले आबाद ने डॉक्टर मारंग को आनी 10 बार आनी रहा ये गप्पा भी तो रहा भी काम और मारा अफसोस हमेशा कि बलूच सियासी पृष्ठपोषा अंचु शुतगा कि आज दारत नबा मा दौर से बलूचा तो वाहक न दाने कि वजह मदने मर्द मोहम्मद भले डॉक्टर मालिक साहब आप मसले पंपर सिबता मारा इंतहाई अफसोस में चुमा गुस्सा भले डॉक्टर साहब हमें के सरकार और से नाखून दी नाखून अंतिम बीमारी का मुर्दा दी ना मुर्गा के गी मुर्गा इतनी कौ कर इतना करना उधर शानी बोले आवाज धरने के थे बिका अमी शान के तो का अंचो कमजोर भी आखिरकार मिली डॉक्टर साहब 4 MP हस्ते या MLA हस्ते अरे शुमारा धोरसी ना नाखुना घेता शुमे आवाज हो जागा धरने कसार शुमा गोश्त न करने के बाबा मर्दमान अलग काम मना सरदार साहब को शुदा कि डॉक्टर मालिक साहब की संगत है इसे बहुत तो जाती दिलचस्पी बुजुर्ग डॉक्टर मारंगे जानी अलग के वास्ते कोशिश भी और मनी सत्य संगत है मनी कॉलेज संगत है मान डॉक्टर साहब आ रहा गोश्त वजह तो चीजें बेकम मुझे डॉक्टर साहब छोटे सके मर्ची में जाती हूँ उम्र रवागानो नवाज शरीफ पर गुछी नवाज शरीफ आर्मी थी पर गुछी डॉक्टर मारंगे तो बांधा डालना है माँ वो घल बुत्तु में बगल को बगल बुत्तु आज को सरदार साहब के रहा डॉक्टर साहब ये कुछ था
डॉक्टर साहब वो जहाँ जाना समझ जाते गुस्से हो जाए जाती हो मेरे डॉक्टर साहब होती खा गया होगा इसे डॉक्टर मारेंगे का उधर न जाता और मरती डॉक्टर साहब तो ये हमारा जाहिर वो तो डॉक्टर मारेंगे वास्तव उधर किसमें गप न जाता मैं हर जम से तो है डॉक्टर साहब तो रवे सब पर दुखते चौके क्यों तर शाबाश तो मैंने बास फंड दाता नुमा केसा रांचो बिकिंग के हद्दा से ज्यादा ताई सरपरा दुखते चौक का कब था वो तो बच्चे देखे सियासी जरूर था इंचुती तो का जरूरत नहीं से कि तो अति सियासी चिकित्सा तस्लीम भी का वो थी हमारा असली कुवत नहीं नेम का ब्या डॉक्टर साहब तो बाद नुकसान को था तो हंगा नुकसान करे बहरहाल मैं गप डॉक्टर साहब वापस आ जाओ आपको कुछ नहीं कहा जाएगा तो वो थी संगठन तो हर चीज को था तर माफ है भले ये धंधा अगर तो कोता हमारा मिसाल के मंदार तो मुर्गारा नाकुन की कऊ आखिरकार मिली ताई आवाज हम डरने अंचो तो सियासी सीना ची डन हुए बेगवाजी महाराज ने ज्यादा गप न देने के मसला खराब बहरहाल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी लूट है कि अर्ची मर्दमान के गिरफ्तार डॉक्टर मारूंगा आइए 10 बार और अंदर आइए मर्दम अर्ची के FIR को सरदार रखता रहो आइए खानदान ऐसा खोल लेना कैसे खत्म बिका बाइज्जत रहा बिकम रियासत चिया को मस्तरी मुसीबत में से कि अर्थ वक्त मर्दा तो बन दस वती मकलू के तुम कफ्ता तो वो बलाएं कुवती है तो वो इंडिया है जले तो ब्रो इंडिया से हमला का इंडिया बेचा आजाद कश्मीर आजाद का इंडिया कब्जा का माँ थोड़ा सना करो में तो ये बलूचिस्तान सर बड़ी तो अफगानिस्तान वाले बड़ी तो देखे जाके ये जंग ज्यादा आलम बंद कम ये शर्रे मुल्क थे ये मुल्क का बिल के चली मिन्नत मुझे शुभ्रात मेहरबान जाग बलूचे ईरान और इमारात सराय बड़ादारी वाजा मशमिलत मिन्नत गिरा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी सियासी वर्करानी BYC संगतानी वती मातो गुआरानी क्या कायदा ये एहतजाज बाहर जो वती हको हुकूकानी वास्ता कि यक चुकिया किताब दस्ताएं भले बेरोजगारी बदमनी आइया पीस निस्तकिया बरोती वाने के वास्ता बॉर्डर के वाद जरिए कारोबार यहाँ हम बंद कुतगा और यक चुकिया वती पिते तस्वीर गोने यला में रोडानी सरा ये बलूचिस्तान मंजरें इशिये माँ मुजम्मत आम कने और इसी वास्ता पास अश्री मकाएं और माँ उम्मीद कने कि मैं आवाज़ संजीदा ज़रूरत भी और बलूचिस्तान मसला यक सियासी तौर तरीके ये हाल करने की कोशिश करना मकुल्ला नहीं मिन्नत वारा